बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है ऑफ फ्रेंडशिप। ये ऐसे है सर फ्रांसिस बेकन ने लिखा है। आज की इस वीडियो में हम सर फ्रांसिस बेकन का इंट्रोडक्शन देखेंगे। उसके बाद हम टेबल ऑफ कंटेंट के अंदर इस ऐसे का इंट्रोडक्शन देखेंगे। इस ऐसे की आउटलाइन के अंदर ये पॉइंट मैंने हाईलाइट किए हुए हैं जो सर फ्रांसिस बेकन ने इंपॉर्टेंट बातें इस ऐसे के अंदर कही हैं, हेडिंग्स बना दी हैं ताकि आप लोगों को ऐसे समझने में आसानी हो। सबसे पहले सर फ्रांसिस बेकन ह्यू एरिस्टोटल की थॉट्स बताते हैं, इंसान और फ्रेंडशिप का क्या रिलेशन है। उसके बाद 4 हिस्टोरिकल रेफरेंस देते हैं जैसे कि यहाँ पे लिखे हुए हैं। इसके बाद एक लैटिन की कोटेशन डालते हैं, उससे प्रूव करते हैं फ्रेंडशिप को। फिर सर फ्रांसिस बेकन 3 मेन प्रिंसिपल बेनिफिट्स बताते हैं फ्रेंडशिप के, जिसको वो कहते हैं कि दीज आर द 3 प्रिंसिपल फ्रूट्स ऑफ फ्रेंडशिप। इसके बाद कुछ और हेडिंग्स हैं जो कि मिनिमम आती हैं कि किस तरह से फ्रेंडशिप हार्ट को जोड़ता है, फ्रेंडशिप किस तरह से बनाई जा सकती है, हिस्ट्री हमें फ्रेंडशिप के बारे में क्या टीचिंग्स देती है, और आखिर में इस ऐसे को कंक्लूड करते हैं। पर आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं यूट्यूब पे आपको अपना चैनल दिखाना चाहती हूँ। BS इंग्लिश लिटरेचर नोट्स का यूट्यूब पे मेरा ये चैनल है जिस पे लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स के बहुत सारे टॉपिक्स मैंने अपलोड किए हुए हैं। अच्छी बात यह है कि हर वीडियो के नोट्स उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। आप किसी भी वीडियो पर क्लिक करके उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से वो नोट्स PDF हासिल कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ जिसके अंदर हमने डिस्कस करना है ऑफ फ्रेंडशिप ऐसे बाय सर फ्रांसिस बेकन। सबसे पहले सर फ्रांसिस बेकन को देख लेते हैं। सर फ्रांसिस बेकन एक फिलोसोफर हैं, पोइट हैं, एसेइस्ट हैं और जनरल अटर्नी है, लॉर्ड चांसलर ऑफ इंग्लैंड भी रह चुके हैं। सर फ्रांसिस बेकन का ज़्यादातर काम साइंटिफिक मेथड के ऊपर और साइंटिफिक रेवोल्यूशन के अंदर है। सर फ्रांसिस बेकन को फादर ऑफ इंग्लिश ऐसे भी कहते हैं। 1561 के अंदर पैदा हुए, 1626 के अंदर इनकी डेथ हुई। सर फ्रांसिस बेकन रेनेसां टाइम पीरियड से बिलोंग करते हैं, यानी कि एज ऑफ इनलाइटमेंट से, एज ऑफ साइंटिफिक मेथड से, एज ऑफ रेवोल्यूशन से बिलोंग करते हैं। सर फ्रांसिस बेकन जो है अफोरिक स्टाइल ऑफ राइटिंग को इस्तेमाल करते हैं। अफोरिक स्टाइल ऑफ राइटिंग से मुराद ये है कि कंपैक्ट लिखना, कंडेंस लिखना और ऐसा सेंटेंस लिखना जिसके ग्रामेटिकली और सेमेंटिकली बहुत सारे मीनिंग निकल आ सकें। यानी कि सर फ्रांसिस बेकन कम लफ्ज़ों में ज़्यादा बात कहते थे। सर फ्रांसिस बेकन को फादर ऑफ एम्पिरिसिज्म भी कहा जाता है। एम्पिरिसिज्म एक ऐसी ब्रांच ऑफ नॉलेज है जिसके अंदर सेंसिस के थ्रू लिए जाने वाले नॉलेज को इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो सर फ्रांसिस बेकन जो है फादर ऑफ एम्पिरिसिज्म भी कहलाए जाते हैं। सर फ्रांसिस बेकन ने अपने ऐसे 3 एडिशन के अंदर पब्लिश कराए। सबसे पहला एडिशन 1597 के अंदर आया जिसके अंदर 10 ऐसे थे। फिर सेकंड एडिशन आया 1612 के अंदर जिसके अंदर 38 ऐसे थे। ऑफ फ्रेंडशिप भी सेकंड एडिशन के अंदर आया था, यानी कि 1612 के अंदर सबसे पहले पब्लिश हुआ। उसके बाद जब थर्ड एडिशन दोबारा आया 1625 के अंदर जिसके अंदर 58 एसेस थे, तो उसके अंदर भी ऑफ फ्रेंडशिप मौजूद था। इस टेबल ऑफ कंटेंट को हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। अब हम चलते हैं ऐसे के इंट्रोडक्शन की तरफ। जब हम इस ऐसे ऑफ फ्रेंडशिप के बारे में बात करते हैं तो सर फ्रांसिस बेकन के एक फ्रेंड थे टॉबी मैथ्यू, उनकी रिक्वेस्ट पे ऑफ फ्रेंडशिप का ऐसे लिखा था सर फ्रांसिस बेकन ने, जिसके अंदर इन्होंने बताया है कि किस तरह की फ्रेंडशिप होनी चाहिए, कैसी फ्रेंडशिप्स को अहमियत दी जाती है, हिस्ट्री के अंदर कैसी फ्रेंडशिप्स रही हैं, फ्रेंडशिप के क्या बेनिफिट्स हैं और ह्यूमन को क्यों फ्रेंडशिप करनी चाहिए। ये इस ऐसे की मेजर थीम है। लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन नहीं कर सकते क्योंकि ऐसे कुछ ज़्यादा ही लंबा है और हिस्टोरिकल रेफरेंसेस और एग्जांपल्स होने की वजह से ऐसे बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। इसलिए जो बेसिक बेसिक पॉइंट्स हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जो एज अ कोटेशन आ सकते हैं, उनको डिस्कस करेंगे। सर फ्रांसिस बेकन अपना ऐसे स्टार्ट करते हैं कि इट हैड बीन हार्ड। ये सारी बात यहाँ से लेकर व्हाटसोएवर इज डिलाइटेड इन सॉलिट्यूड इज आइदर अ वाइल्ड बीस्ट और अ गॉड। ये बात, ये कोटेशन एरिस्टोटल ने कही थी। एरिस्टोटल ने कहा था कि हर इंसान दोस्ती करके रहना चाहता है, हर इंसान जो है वो किसी इंसान का साथ चाहता है, किसी से बात करना चाहता है। और अगर कोई ऐसा इंसान है जो सॉलिट्यूड में अकेला रहना चाहता है तो वो या तो वाइल्ड बीस्ट है, यानी कि जानवर है जो जंगल में रहता है, या फिर कोई खुदा है इसलिए अकेला रहना चाहता है। फर्दर सर फ्रांसिस बेकन इसी पे इम्फोसिस करते हैं कि जो बंदा अकेला रहना चाहता है, सोसाइटी से दूर होकर रहना चाहता है, वो कोई बीस्ट
ہو سکتا ہے، یعنی کہ سیوج بیسٹ ہو سکتا ہے، کوئی انسان نہیں ہو سکتا، کیونکہ انسان کی نیچر اکیلے رہنے والی نہیں ہے، بلکہ انسان کو ہمیشہ کسی نہ کسی کمپینین کی ضرورت پڑتی ہے۔ انسان اپنے مینٹل پروسیس کو، مینٹل فیلنگس کو شیئر کرنا چاہتا ہے کسی کے ساتھ، اپنی جو جرنی ہو چکی ہے اس کو شیئر کرنا چاہتا ہے کسی کے ساتھ، اسی وجہ سے وہ کسی کا ساتھ چاہتا ہے، وہ اکیلا نہیں رہنا چاہتا۔ اور اگر کوئی انسان اکیلا موجود بھی ہوتا ہے، یعنی کہ سولیٹیوڈ میں بھی ہوتا ہے، تو وہ موسٹلی اس لیے ہونا چاہیے تاکہ وہ عبادت کر رہا ہو، یعنی کہ کوئی ہائر کنورسیشن کر رہا ہو۔ جیسے کہ کوئی عبادت میں مشغول ہوتا ہے تو وہ اکیلا رہنا پسند کرتا ہے، تو انسان کو بھی اگر اکیلا رہنا ہو تو وہ صرف عبادت کے لیے رہنا چاہیے، ادروائز اس کو سولیٹیوڈ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے لیے سر فرانسس بیکن ہسٹری سے اگزامپل لیتے ہیں۔ سر فرانسس بیکن جو ہیں ایپیمینڈس دا کینیڈین کی اگزامپل دیتے ہیں، نوما دا روم کی دیتے ہیں، ایپیڈوکلس کی دیتی ہیں، اپولونیس کی دیتے ہیں۔ ہو سکتا ہے میری پروننسیشن ٹھیک نہ ہو کیونکہ مجھے ان لوگوں کے نیم نہیں پتا۔ یہ ہسٹوریکل لوگ ہیں، یعنی کہ ہسٹوریکل بڑے بڑے فلاسفرز ہیں۔ یہ جو 4 نام میں نے لیے ہیں، ان کا ریلیجن کیتھولک تھا اور یہ چرچ سے بلانگ کرتے تھے، یہ فادر تھے، اور یہ زیادہ تر اپنا وقت جو تھا وہ سوسائٹی سے الگ گزارتے تھے، چرچ کے اندر گزارتے تھے، عبادت کے اندر گزارتے تھے۔ پھر فردر سر فرانسس بیکن کہتے ہیں کہ a crowd is not a company۔ سر فرانسس بیکن کہتے ہیں کہ اگر آپ کراؤڈ میں موجود ہیں، سوسائٹی میں رہتے ہیں، ڈزنٹ مین کہ آپ کے فرینڈز بھی ہیں۔ سر فرانسس بیکن کہتے ہیں کہ کراؤڈ میں موجود ہونے کو یہ نہیں کہتے کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، جیسے کہ آپ کی گیلری کے اندر بہت ساری پکچرز ہوتی ہیں لیکن آپ اس کو نہیں دیکھ رہے ہوتے، اس کے علاوہ کوئی ایسا میوزیکل انسٹرومنٹ جو آپ نہیں بجا رہے ہوتے۔ تو سر فرانسس بیکن کہتے ہیں کہ اگر انسان کراؤڈ کے اندر ہے تو وہ ایسے ہی کراؤڈ کے اندر ہے تو اس کی کوئی انٹیمیسی نہیں ہے، اس کا کوئی لو ریلیشن نہیں ہے، تو وہ کراؤڈ کے اندر بھی اکیلا ہے۔ سر فرانسس بیکن بیسیکلی کہنا چاہتے ہیں کہ انسان اکیلا تب نہیں ہوتا جب وہ فرینڈشپ کرتا ہے۔ فردر وہ ایک لیٹن کوٹیشن کا سہارا لیتے ہیں جس کے اندر وہ کہتے ہیں میگنا سیویتاس میگنا سولیٹیوڈو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی بڑی ہماری سٹیز ہیں اتنا زیادہ اس کے اندر اکیلا پن ہے۔ سر فرانسس بیکن یہاں پہ کہنا چاہتے ہیں کہ جب ہم کسی بڑی سٹی کے اندر رہتے ہیں تو ہمارے جو دوست ہوتے ہیں وہ ہمارے قریب نہیں بلکہ دور دور پھیلے ہوئے ہوتے ہیں، وہ ہمارے نیبرز نہیں ہوتے کہ ہمارے ساتھ کمپینین شپ کو شیئر کر سکیں، وہ دور دور رہتے ہیں جس کی وجہ سے ہم ان کی صحیح دوستی کا مزہ نہیں اٹھا سکتے۔ وی آر اسٹل لیونگ میزریبل اینڈ وی آر اسٹل لیونگ ان سولیٹیوڈ۔ سر فرانسس بیکن کہتے ہیں کہ صحیح فرینڈشپ وہ ہوتی ہے جس کے اندر انٹیمیسی ہو، جس کے اندر افیکشن ہو۔ سر فرانسس بیکن یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ فرینڈشپ کے لیے پیشن ہونا، فیلنگز ہونا، یہ بیسک فاؤنڈیشن ہے کسی بھی فرینڈشپ کی۔ ایموشن جو ہے یہ انسان کو کنیکٹ کرتا ہے ایک سے دوسرے سے۔ پھر فردر سر فرانسس بیکن اپنے ایسے کے اندر پرنسپل آف فرینڈشپ کو ڈسکس کرتے ہیں، یعنی کہ فرینڈشپ کے کیا کیا بینیفٹس ہیں اور فرینڈشپ کس طریقے سے نبھائی جاتی ہے۔ جو پہلا پرنسپل سر فرانسس بیکن فرینڈشپ کو بتاتے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ کسی کی دوستی کا انسان کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب مصیبت میں اس کا دل بھاری ہو تو وہ کنورسیشن کر کے اپنے دوست سے بات کر کے اپنا دل ہلکا کر لیتا ہے، یعنی کہ اپنا دل ہلکے کرنے کو وہ فرینڈشپ کا پہلا فائدہ بتاتے ہیں۔ فرانسس بیکن کہتے ہیں کہ جس طرح انسان کو کبھی کوئی ڈیزیز ہو جاتی ہے، لنگس کے اندر ہو جاتی ہے، برین میں ہو جاتی ہے، اسپلین کے اندر ہو جاتی ہے، تو اس کے لیے ڈفرینٹ اوزار استعمال ہوتے ہیں تاکہ اس جگہ کو کٹ کر کے وائرس کو یا جو پرابلم ہے اس کو سالو کیا جا سکے۔ اسی طرح سر فرانسس بیکن کہتے ہیں کہ جو ہمارا ہارٹ ہے نا اس کو ہمارا صرف سچا دوست کھولتا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے دل کے اندر جو بھی گریف موجود ہوتا ہے، اگر جوائے ہے، فیئر ہے، ہوپ ہے، کوئی بھی چیز ہے جو ہمارے دل کے اندر موجود ہے تو اس کو ہمارا صرف جو سچا دوست ہے اس کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، اور اس کو شیئر کرنے کے بعد ہماری اگر پریشانی ہے تو وہ دور ہو جائے گی، اور اگر ہماری خوشی ہے تو وہ ڈبل ہو جائے گی۔ سر فرانسس بیکن اس پیراگراف میں کہتے ہیں کہ کتنی سٹرینج بات ہے کہ پرانے زمانے میں جو راجا اور مونارک وغیرہ ہوا کرتے تھے وہ لوگ بھی دوستی کو پسند کیا کرتے تھے، یعنی کہ انہوں نے بھی فروٹ آف فرینڈشپ کا ذائقہ چکھا ہوتا ہے۔ زیادہ تر جو بادشاہ وغیرہ ہوا کرتے تھے وہ فرینڈشپس کو پرچیز کیا کرتے تھے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کسی راجا مہاراجا کی کسی عام آدمی سے دوستی ہو بھی جاتی تھی تو وہ غریب آدمی سے دوستی کرنے کی بجائے اس آدمی کا رینک بڑھا دیا کرتے تھے، اس کو زیادہ شہرت، پیسہ، دولت عطا کر دیا کرتے تھے، جس سے وہ ایک ہائی رینک پہ آ جاتا تھا۔ اور اس فرینڈشپ کے اندر ملاوٹ ہو جاتی ہے، اس فرینڈشپ کے اندر سرونٹ اور سبجیکٹ کا پوائنٹ آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے سچائی نہیں رہتی، کمپینین شپ نہیں رہتی، ایموشن ڈیولپ نہیں ہوتا، اور یہ ریلیشن کوئی زیادہ اسٹرانگ نہیں ہوتا۔ سر فرانسس بیکن کہتے ہیں کہ اگر ہم پرانے زمانے میں جس طرح راجا مہاراجا اپنے جو سچے ساتھی ہوا کرتے تھے ان کو مال و دولت سے خریدا کرتے تھے، ان کے اندر کوئی لائلٹی نہیں پائی جاتی تھی، اور اسی وجہ سے راجا اور مہاراجا وغیرہ کا ڈاؤن فال بھی ہوا کرتا تھا، کیونکہ وہ کسی کو پسند کرتے تھے تو اس کو بہت امیر کر دیا کرتے تھے، اور جب وہ اس کو امیر کرتے تھے، روب رتبہ دیتے تھے، تو وہ لالچ جو تھی وہ فرینڈشپ کے اندر آ جایا کرتی تھی، جس وجہ سے
वो फ्रेंडशिप पायदार नहीं होती थी, और जब राजा महाराजा के खिलाफ कोई साजिश होती तो वो दोस्त उनके काम नहीं आते थे। रोमन लैंग्वेज के अंदर इसको पार्टिसिपस कोराक्रम कहते हैं, यानी कि शेयरिंग द पेन टुगेदर। फर्दर सर फ्रांसिस बेकन कहते हैं कि ऐसे लोग का काम नहीं आते जिनको हम प्राइवेटली ख़रीदा करते हैं। सर फ्रांसिस बेकन नेक्स्ट हिस्ट्री के कुछ लोगों की एग्जांपल लेते हैं। लेसीला और पॉम्पे की स्टोरी सुनाते हैं कि रोम का एक बहुत बड़ा बादशाह था जिसका नाम लेसीला था। उसकी एक गरीब आदमी से दोस्ती होती है जिसका नाम पॉम्पे होता है। अब वो गरीब आदमी से दोस्ती मुस्तकिल नहीं रख पाता, तो वो पॉम्पे को एक टाइटल देता है, या पॉम्पे द ग्रेट। जब पॉम्पे के साथ ये नाम जुड़ जाता है तो अवाम में भी उसकी शोहरत बढ़ जाती है। पॉम्पे इतना प्राइडफुल हो जाता है कि वो सीला को ही छोड़ देता है। आखिर में ये होता है कि इनकी दोस्ती टूट जाती है। फिर जूलियस सीजर और ब्रूटस की दोस्ती के बारे में बात की जाती है कि जूलियस सीजर जो है वो ब्रूटस से दोस्ती करता है और आखिरी हद तक निभाता है। ब्रूटस को वो बहुत ज़्यादा एतबार करता है, लेकिन ब्रूटस जो है वो उसी के दुश्मनों के साथ मिलकर जूलियस सीजर की फांसी का बाइस बनता है। फिर वो अगस्टस और एग्रिपा की दोस्ती के बारे में बताता है। सेम इनके साथ यही हुआ होता है जो जूलियस सीजर के साथ हुआ होता है। और लास्ट में सर फ्रांसिस बेकन सेप्टिनियस और प्लेटोनियस का एग्जाम्पल देख के कंक्लूड करते हैं। ये वो लोग हैं जो आपस में एक दूसरे से दोस्ती रखते थे, लेकिन दोस्ती जो थी वो ज़्यादा नहीं चल पाई। वो इस वजह से क्योंकि इनकी दोस्ती के अंदर रैंक का डिफरेंस आ गया, पैसों का डिफरेंस आ गया, मनी का डिफरेंस आ गया, और बादशाह और गुलाम का डिफरेंस आ गया था। इस पैराग्राफ के लास्ट में सर फ्रांसिस बेकन कहते हैं कि ये जितने भी बादशाह थे जिन्होंने ये दोस्त बनाए, ये वो लोग बादशाह अकेले नहीं थे, बल्कि उनके पास वाइफ्स थी, सन थे, नेफ्यूज़ थे, लेकिन स्टिल उनकी ज़िंदगी के अंदर एक दोस्त की कमी थी, और दोस्ती की कमी पूरी करने के लिए उन्होंने गरीब आदमियों को पैसा दिया, शोहरत दी, रुतबा दिया, लेकिन स्टिल उनकी फ्रेंडशिप जो थी वो नहीं चल पाई। वो इस वजह से क्योंकि उसके अंदर लव नहीं था, इंटीमेसी नहीं थी, और रियल इमोशन शामिल नहीं थे। लास्ट में पैथागोरस की एक कोटेशन को सर फ्रांसिस बेकन ऐड करते हैं, जिसके अंदर कहते हैं कि ईट नॉट द हार्ट, जिसका मतलब है कि दिल को मत खाओ। यहाँ पे सर फ्रांसिस बेकन कह रहे हैं कि इस ज़माने में पता नहीं लगता कि कौन सच्चा दोस्त है और कौन सच्चा दोस्त नहीं है। जो आपका सच्चा दोस्त होता है उसकी पहचान ये होती है कि जब आप उसके साथ अपने जॉयज़ को यानी खुशियों को शेयर करते हैं तो वो डबल हो जाते हैं, और आप जब अपने दुख उसके साथ शेयर करते हैं तो वो हाफ हो जाते हैं, आधे हो जाते हैं। तो सर फ्रांसिस बेकन पैथागोरस से के कोटेशन के अंदर ये कहते हैं कि पता नहीं लगता कि सच्चा दोस्त कौन है, लेकिन सच्चा दोस्त वो होता है जो आपकी खुशियों को दुगना कर दे और आपके जो दुख हैं उनको आधा कर दे। यानी कि आप अगर बर्डन फील कर रहे हैं तो अपने दोस्त से बात शेयर करने के बाद आप लाइट वेट फील करेंगे, और अगर आप जॉयफुल हैं अपने दोस्त के साथ बात शेयर करेंगे तो आप अपने आप को और ज़्यादा अच्छा फील करेंगे। जो सेकंड फ्रूट ऑफ फ्रेंडशिप है उसके अंदर सर फ्रांसिस बेकन कहते हैं सेकंड बेनिफिट जो आपको फ्रेंडशिप का होता है वो ये होता है कि अगर आप किसी प्रॉब्लम के अंदर फंसे हुए हैं, कोई क्वेश्चन आपके दिमाग में अटका हुआ है, तो आप अपने दोस्त के साथ उसको शेयर करके उससे मशवरा हासिल कर सकते हैं। और ये इसी तरह आपके दोस्त का मशवरा इसी तरह होता है जैसे सूरज की रोशनी किसी स्टॉर्म के अंदर होती है, यानी कि आपको रास्ता दिखाता है आपका दोस्त। जब आप किसी मुश्किल में फंसे होते हैं, आप अपने दोस्त से बात करते हैं, कन्फ्यूजन आपकी क्लियर होती है, आपकी जो डार्कर थॉट्स हैं वो हटती हैं, तो आपको साफ साफ हर चीज़ नज़र आने लगती है। सर फ्रांसिस बेकन फर्दर ये कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि आपका दोस्त आपको एक मुकम्मल एडवाइस दे सके। हो सकता है कि आपको पॉइंट वो ज़्यादा क्लियर ना भी करा सके, लेकिन स्टिल जब आप अपने दोस्त से बात करते हैं तो आप अपने प्रॉब्लम को ज़्यादा अच्छे तरीके से दोबारा सुनते हैं और उसको ज़्यादा अच्छे तरीके से सॉल्व करने की पावर रखते हैं। फर्दर सर फ्रांसिस बेकन क्लोथ ऑफ आर्ट्स, एक ऐसा कारपेट जिसके ऊपर पिक्चर्स बनी हुई होती हैं कि किसी जानवरों की, चीज़ों की। तो सर फ्रांसिस बेकन कहते हैं कि जब आप जो कालीन नुमा होता है, लोग अक्सर इसको दीवार पे चिपकाते हैं, तो सर फ्रांसिस बेकन कहते हैं कि अगर आप ऐसा कारपेट जिसके ऊपर कोई खूबसूरत पेंटिंग बनी हुई है उसको लपेट के रख देंगे, उसको खोल के नहीं रखेंगे, लोगों को नहीं दिखाएंगे, तो लोग उसको कैसे समझ पाएंगे, कैसे पढ़ पाएंगे। इसी तरह आपका माइंड है, जब आपके माइंड के अंदर कोई क्वेश्चन है, कोई प्रॉब्लम है, तो जब तक आप लोगों को खोल के नहीं बताएंगे तो वो लोगों को कैसे समझ आएगा और वो आपकी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर पाएंगे। फर्दर सर फ्रांसिस बेकन कहते हैं कि जब हम किसी लोहे को किसी स्टोन पे मारते हैं तो वो लोहा शार्प हो जाता है। इसी तरह अगर आपका दोस्त फ़र्ज़ करें स्टोन का भी बना हुआ है और आप उस पे अपनी बात दोबारा बार बार मार रहे हैं, तो जब आप अपनी ही बात को बार बार सुनते हैं तो आप बेहतर तरीके से उसको समझ पाएंगे, बेहतर पिक्चर बना पाएंगे और बेहतर तरीके से उसको सॉल्व कर पाएंगे। फर्दर सर फ्रांसिस बेकन कहते हैं कि अक्सर ये होता है कि हमारा दोस्त हमारी मशवरा सुनने के बाद हमें क्रिटिसाइज़ करता है, तो उसका क्रिटिसिज्म भी हमारे लिए बेहतर है। और अगर वो आपको कोई मशवरा देता है जो हेल्प
آپ کے پرابلم کو سالو کر دیتا ہے تو بھی آپ کے لیے بہتر ہے. دونوں ہی سچویشن کے اندر آپ کا کام اچھا ہو جائے گا کہ اگر وہ آپ کو کرٹیسائز کرتا ہے تب بھی آپ کے لیے فائدہ ہے، اور اگر وہ آپ کو کرٹیسائز نہیں کر کے سلوشن بتاتا ہے تب بھی اس کے اندر آپ کا فائدہ ہے. لاسٹ کے اندر سر فرانسس بیکن لاسٹ بینیفٹ جو فرینڈشپ کو بتاتے ہیں وہ کہتے ہیں فرینڈشپ کو کمپیئر کرتے ہیں پومیگرینیٹ سے. جیسے پومیگرینیٹ کے اندر بہت سارے بیج ہوتے ہیں، جیسے پومیگرینیٹ کے اندر ڈفرینٹ چھوٹے چھوٹے دانے ہوتے ہیں، اسی طرح فرینڈشپ کے بھی انلیس بینیفٹس ہیں. سر فرانسس بیکن کہتے ہیں کہ ایک اچھا دوست جو ہے وہ انسان کی زندگی کے اندر بھی کام آتا ہے اور اس کے مرنے کے بعد بھی کام آتا ہے. زندگی میں وہ ساری زندگی کے اندر اپنے دوست کو ڈفرینٹ مشورے دے کے ڈفرینٹ جگہ پہ اس کے کام آتا ہے، اور آخر میں اس کے مرنے کے بعد اس کے بچوں کے، اس کی بیوی کے، اس کے گھر والوں کے کام آتا ہے. وہ زندگی کے اندر بھی انسان کی مدد کرتا رہتا ہے، اور آپ کے مر جانے کے بعد آپ کے لوگوں کی مدد کرتا ہے. سر فرانسس بیکن فردر کہتے ہیں کہ آپ کا جو دوست ہوتا ہے وہ اپنی زندگی کے اندر کئی رول نبھا رہا ہوتا ہے. وہ اپنی زندگی کے اندر فادر ہو سکتا ہے، بردر ہو سکتا ہے، کہ جو وہ سارے ریلیشن نبھاتے نبھاتے آپ کو ان ریلیشنز کی بھی ایڈوائس دے کے چلا جاتا ہے. تو سر فرانسس بیکن اپنے ایسے کو اسی بات پہ کنکلوڈ کرتے ہیں کہ فرینڈشپ کے این لیس بینیفٹ ہیں اور کاؤنٹیبل ہی نہیں ہے. یعنی کہ لائف کے ڈفرینٹ سٹیجز کے اوپر فرینڈشپ ڈفرینٹ طریقے سے آپ کے کام آتی ہے. اور اگر کوئی فرینڈشپ کرنا نہیں چاہتا، یعنی کہ سوسائٹی کے اندر رہنے کے باوجود کمپینین شپ نہیں چاہتا، فرینڈشپ نہیں چاہتا، تو اسے اس سوسائٹی میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، اسے اس سوسائٹی کو چھوڑ کے چلے جانا چاہیے. امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی. جو نوٹس میں نے آپ کو اسکرین پہ دکھائے ہیں یہ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں نوٹس PDF کا لنک دیا ہوا ہے. جب آپ اس پہ کلک کریں گے آپ میری ویب سائٹ پہ چلے جائیں گے، وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لیں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.